अस्सलाम वालेकुम। लाहौर न्यूज़ के साथ मैं हूं नेहा परवेज। हेडलाइंस आप जान चुके हैं, बुलेटिन का बाकायदा आगाज करें और सबसे पहले अफसोसनाक खबर है। आपको बताएं कि गुलबर्ग होटल में आतिशज़दगी से जहां बहक अफराद की तादाद 3 हो गई। आग से झुलसने वाले 7 अफराद अस्पताल में जेर इलाज। रेस्क्यू के मुताबिक जहां बहक होने वालों की शिनाख्त इमरान, रियाज और शहरियार के नाम से हुई। तीनों की मौत दम घुटने से हुई। टाउनशिप का रिहायशी शहरियार एक बहन का इकलौता भाई था। कुछ अरसे से होटल में मुलाजमत कर रहा था। 175 अफराद को होटल से हिफाजत रेस्क्यू किया गया। आपको अफसोसनाक खबर है जिसके हवाले से अपडेट कर रहे हैं कि गुलबर्ग होटल में आतिशज़दगी से जाँ बहक अफराद की तादाद 3 हो गई है। आग से झुलसने वाले 7 अफराद अस्पताल में जेर इलाज हैं। रेस्क्यू के मुताबिक जाँ बहक होने वालों की शिनाख्त इमरान, रियाज और शहरियार के नामों से हुई है, जबकि तीनों की मौत दम घुटने के बायस हुई। टाउनशिप का रिहायशी शहरियार एक बहन का इकलौता भाई था। कुछ अरसे से होटल में मुलाजमत कर रहा था। आपको ये भी बताएं कि 175 अफराद को होटल से बाहिफाजत रेस्क्यू किया गया। इंडिगो होटल के बॉयलर में आग लगी जो बाद में फैल गई। होटल अमले ने पहले खुद आग बुझाने की कोशिश की। 12:25 पर रेस्क्यू को कॉल मौसूल हुई। रेस्क्यू के फायर फाइटर ने बरवक्त पहुंचकर जदीद आलात से आग पर काबू पाया। सेक्रेटरी एमरजेंसी सर्विसेज डॉक्टर रिजवान नसीर की मीडिया से गुफ्तगू। मजीद कहा कि दोनों अफराद की धुआं भरने और दम घुटने से हलाकत हुई। होटल के अंदर मौजूद तमाम 175 अफराद को रेस्क्यू कर लिया गया। ये होटल इंडिगो में 18 मंजिला बिल्डिंग है और उसमें 3 फ्लोर्स थे, 21 टोटल फ्लोर्स थे, जहाँ पे ये बेसिकली आग लगी। और इनका जो नीचे बेसमेंट में थी वहाँ पे आग लगी, जो बॉयलर एरिया था वहाँ पे। बॉयलर को आजकल चूँकि सर्दियाँ हैं, वो जो बॉयलर रूम के अंदर एलपीजी और ये बेसिकली गैस यूज़ करते थे जिसकी वहाँ पे थी, और वहीं से बेसिकली जो है मेन फायर जो है वहाँ से इग्नाइट हुई। और ये पहले उन्होंने खुद कोशिश की, थोड़ी देर करते रहे, और उसके बाद जिस वक्त वो कंट्रोल नहीं हुई तो उन्होंने फ़ौरन बाद में कॉल किया हमें, तो फ़ौरन रेस्क्यू को, और उसके बाद रेस्क्यू ने रिस्पॉन्ड किया, आई थिंक बर वक्त रिस्पॉन्स, और उसकी वजह से 12:25 पे हमें कॉल आई है। उसके अंदर विद 10 मिनट्स, दी फर्स्ट 5 मिनट्स के अंदर जो थी, पहले हमारी एम्बुलेंस और फिर फायर व्हीकल जो है वो रिस्पॉन्ड कर चुके थे। और उसके बाद फिर हमने अभी तक 27 जो है व्हीकल्स ने इसमें पार्टिसिपेट किया, और 72 के करीब जो है जो फायर रेस्क्यूअर्स थे, जो सेल्फ कंटेंट ब्रीदिंग एपरेटस पहनकर और उसके बाद AFFF फोम का इस्तेमाल करते हुए, और सबसे बड़ी चीज़ थर्मल इमेजिंग कैमरे के साथ हमने जो एग्जैक्ट सीट ऑफ फायर था, बिकॉज अब धुआं है, टोटल आपको नज़र नहीं आ रहा होता, सफोकेशन होती है, जिसकी वजह से ब्रीदिंग एपरेटस पहन के आपने एंट्री की, और जहाँ पे एक्चुअल जो थी वहाँ पे फायर की साइट को हमने आइडेंटिफाई किया, और उसकी वजह से वहाँ पे ये जिस तरीके से काम किया है फायर रेस्क्यूअर्स ने, उस धुएं में, उस गर्मी में, उस आग में, दो की जो है वो गैस और सफोकेशन से जो है जो लोग अंदर प्रॉब्ली फायर फाइटिंग कर रहे थे या कोशिश उन्होंने की, उनकी जो है अफसोस वो शहीद हुए। और उसके बाद जो है जो बाकी तकरीबन 5 लोग थे जिनको सफोकेशन हुई थी, उनको निकाल लिया गया, वो सारे ठीक हैं, उनमें से एक को कुछ बर्न्स है, और 175 लोग जो अंदर होटल के अंदर थे प्लस उनके जो 100 लोग थे, उन सबको सेफली इवैक्यूएट कर लिया गया। इस वक्त फायर कंट्रोल हो चुकी है, और इस वक्त जो है मैंने खुद पर्सनली तीनों बेसमेंट्स इस वक्त देख कर आया हूँ, और उसके अंदर जो है वो फायर अब कंट्रोल्ड है। कुछ थोड़ी बहुत ही कूलिंग कहीं पे है या वहाँ पे जो है वो साथ साथ हो रही है, बट अदरवाइज सारा। गुलबर्ग होटल में आग कैसे लगी, एनी शाहिदीन की गुफ्तगू आपको दिखाते हैं। मैं अपना सूटकेस गाड़ी तक ले जाने जा रहा था तो मुझे न स्मोक आया, मुझे स्मेल आई। मैंने बाहर देखा कि वो इमरजेंसी वो जो एग्जिट लाइट्स होती हैं वो जल रही हैं, तो वहाँ से मैंने अपने कोलिग्स को बोला भागो, आग लगी हुई है, क्योंकि हम कराची से हैं और हमने 2 दिन पहले ही जो देखा है, तो हम ज़्यादा पैनिक सिचुएशन में थे। तो फिर क्रू आ रहा था ऊपर नीचे से, लॉबी में ही आ रहा था, वो मैनुअल स्टेयरकेस होती है वहाँ से आ रहा था, तो फिर वो उसने हमें टॉप फ्लोर पे लेके गया। हम टॉप फ्लोर पे, वहाँ पूरा क्रू मौजूद था, उन्होंने हमारा बैग पैक वगैरह सब हमारे साथ लेके गए ऊपर। वहाँ से हमने फिर सब कुछ छोड़ा और हमने बोला लेट्स ट्राई टू एग्जिट फ्रॉम द स्टेयरकेस। हम कराची से यहाँ, और हमारा एक ऑफिशियल ट्रिप था, तो हमने कल रात से यहाँ पर स्टे किया था, और तकरीबन सुबह कोई 10:30-11 बजे के टाइम पे जो है वो इलेक्ट्रिसिटी का शटडाउन हुआ, और उसके साथ जो है फिर कोई 5-1 मिनट बाद हमने बाहर डोर ओपन किए, और हमने मतलब देखा बाहर के लाइक वो पैनिकिंग सिचुएशन में लोग थे, और स्मोक भी भर चुका था तकरीबन। तो फिर उसके बाद वहाँ से एग्ज़िट किया, 6th फ्लोर पे आए, और फिर जो है लाइक 6th फ्लोर पे आके हमें कोई डोर नहीं मिल रहा था कि जो इमरजेंसी का जो एग्ज़िट होता है, कोई साइनेज नहीं था,
تو بٹ اپنی مدد آپ کے تحت جو ہے وہ بیک ڈور ہم نے راستہ ڈھونڈا اور پھر ہم نیچے آئے. اور کوئی فائر الارم سسٹم جو بلڈنگ میں ایک بیسک ہوتا ہے وہ نہیں تھا, اور اس کے بعد فائر الارم, اسپرنکل سسٹم یا کوئی ایسی اسموک ڈیٹیکٹر ایسی کوئی چیز موجود نہیں تھی. لاہور میں پالتو شیر بھی شہریوں کی جان کے لیے خطرہ بن گئے. سبزہ میں پالتو شیر نے 8 سالہ بچے کا بازو چبا ڈالا. جان بچانے کے لیے ڈاکٹروں کو بچے کا بازو کاٹنا پڑ گیا. وزیر صحت پنجاب خواجہ سلمان رفیق نے گنگارام ہسپتال میں بچے کی عیادت کی. بچے کے والد سے ملاقات اور مکمل علاج معاوضے کی یقین دہانی کروائی. لاہور کے علاقہ سبزہ میں پیشنس لاہور فیصل کامران کا کہنا تھا واقعہ سبزہ میں ڈولا بریڈنگ فارم پر پیش آیا. 8 سالہ واجد علی کھیلتے ہوئے شیروں کے قریب چلا گیا. جان بچانے کے لیے ڈاکٹروں کو بچے کا بازو کاٹنا پڑا. وزراء پنجاب مریم نواز کی ہدایت پر صوبائی وزیر صحت خواجہ سلمان رفیق نے گنگارام ہسپتال میں زخمی بچے کی عیادت کی اور والد سے ملاقات کی. بہترین علاج معاوضے کی یقین دہانی کرائی. زخمی بچے کے والد ساجد کا کہنا ہے کہ کسی کے خلاف کارروائی نہیں. میرا بچے کا بازو کاٹ چکا ہے. میں تو ساری زندگی لیے انہوں دیکھ دیکھ کر مار رہا ہوں. جتنی دیر میں میں کتنی دیر اس کے ساتھ چل سکتا. آخر میرے اور بھی بچے ہیں نا, یہ اس کی ساری زندگی یہ میں بھیک تو نہیں اس سے منگا سکتا. بس یہی کہنا چاہتا ہے کہ میرے بچے کا یہ وہ ڈاکٹر بلوری بتا رہی ہے کہ تھی میرے نقلی بھی ہاتھ لگ جاتا ہے, جو بچہ اسے کھا پی سکتا ہے گا, یہ اپنا منہ ہاتھ دھو سکتا ہے گا. بس وہ لوا دیں یا میرے بچے کا کچھ مستقل کے بارے سوچ دیں. 4 روز کے دوران شیر کے بچوں پر حملے کے 2 واقعات رونما ہو چکے ہیں. بدھ کے روز اقبال ٹاؤن میں پالتو شیرنی کے حملے سے 8 سالہ بچی زخمی ہوئی تھی. واقعے کے بعد پولیس نے 11 غیر قانونی شیر تحویل میں لے لیے تھے, جن میں 5 شیرنیاں, 3 شیر اور 3 بچے شامل تھے. خبر دیں کہ اجرا لاہور کی زرگر مارکیٹ میں 20 کلو سونے کے فراڈ کا معاملہ. تاجر وسیم اختر اسلام آباد میں بیوی بچوں کے ساتھ کرائے کا مکان لے کر مقیم تھا. چلاک ملزم نے نئے موبائل پر جیسے نئی سم چلائی تو ٹریس ہو گیا. پولیس نے وسیم اختر سے 2 کلو سونا, 3 کروڑ روپے اور مہنگی گاڑی برآمد کر لی. مدثر حسین کی رپورٹ. اچرا لاہور کی زرگر مارکیٹ میں 20 کلو سونے کے فراڈ کے مقدمات میں پیش رفت. لاہور پولیس کی اسلام آباد سے پکڑے گئے فراڈ کے ملزم تاجر وسیم اختر سے تفتیش. ذرائع کا کہنا ہے وسیم اختر اسلام آباد میں بیوی بچوں کے ساتھ کرائے کا مکان لے کر مقیم تھا. ملزم وسیم اختر نے اپنے پرانے موبائل فونز فروخت کر کے نیا موبائل فون اور سم خریدی. جیسے ہی ملزم نے نئے فون سے کسی کو کال کی تو وہ ٹریس ہو گیا. ملزم وسیم اختر نے دوران تفتیش بتایا کہ وہ 20 کلو سونا لے کر نہیں گیا, بلکہ جو سونا وہ ساتھ لایا اس میں کچھ نکلی تھا. پولیس نے ملزم وسیم اختر سے 16 گرام کم 2 کلو سونا, 3 کروڑ روپے اور مہنگی گاڑی برآمد کر لی. وسیم اختر کے خلاف زرگر مارکیٹ کے تاجروں نے فراڈ کی 40 درخواستیں دی, جبکہ ملزم کے خلاف تھانہ اچرا میں 10 مقدمات درج ہیں. کیمرہ ٹیم کے ساتھ مدثر حسین, لاہور نیوز. میرا بچے کا بازو کاٹ چکا ہے. میں تو ساری زندگی لیے انہوں دیکھ دیکھ کر مار رہا ہوں. جتنی دیر میں کتنی دیر اس کے ساتھ چل سکتا. آخر میرے اور بھی بچے ہیں نا, یہ اس کی ساری زندگی یہ میں بھیک تو نہیں اس سے منگا سکتا. بس یہی کہنا چاہتا ہے کہ میرے بچے کا یہ وہ ڈاکٹر بلوری بتا رہی ہے کہ تھی میرے نقلی بھی ہاتھ لگ جاتا ہے, جو بچہ اسے کھا پی سکتا ہے گا, یہ اپنا منہ ہاتھ دھو سکتا ہے گا. بس وہ لوا دیں یا میرے بچے کا کچھ مستقل کے بارے سوچ دیں. 4 روز کے دوران شیر کے بچوں پر حملے کے 2 واقعات رونما ہو چکے ہیں. بدھ کے روز اقبال ٹاؤن میں پالتو شیرنی کے حملے سے 8 سالہ بچی زخمی ہوئی تھی. واقعے کے بعد پولیس نے 11 غیر قانونی شیر تحویل میں لے لیے تھے, جن میں 5 شیرنیاں, 3 شیر اور 3 بچے شامل تھے. خبر دیں کہ اجرا لاہور کی زرگر مارکیٹ میں 20 کلو سونے کے فراڈ کا معاملہ. تاجر وسیم اختر اسلام آباد میں بیوی بچوں کے ساتھ کرائے کا مکان لے کر مقیم تھا. چلاک ملزم نے نئے موبائل پر جیسے نئی سم چلائی تو ٹریس ہو گیا. پولیس نے وسیم اختر سے 2 کلو سونا, 3 کروڑ روپے اور مہنگی گاڑی برآمد کر لی. مدثر حسین کی رپورٹ. اچرا لاہور کی زرگر مارکیٹ میں 20 کلو سونے کے فراڈ کے مقدمات میں پیش رفت. لاہور پولیس کی اسلام آباد سے پکڑے گئے فراڈ کے ملزم تاجر وسیم اختر سے تفتیش. ذرائع کا کہنا ہے وسیم اختر اسلام آباد میں بیوی بچوں کے ساتھ کرائے کا مکان لے کر مقیم تھا. ملزم وسیم اختر نے اپنے پرانے موبائل فونز فروخت کر کے نیا موبائل فون اور سم خریدی. جیسے ہی ملزم نے نئے فون سے کسی کو کال کی تو وہ ٹریس ہو گیا. ملزم وسیم اختر نے دوران تفتیش بتایا کہ وہ 20 کلو سونا لے کر نہیں گیا, بلکہ جو سونا وہ ساتھ لایا اس میں کچھ نکلی تھا. پولیس نے ملزم وسیم اختر سے 16 گرام کم 2 کلو سونا, 3 کروڑ روپے اور مہنگی گاڑی برآمد کر لی. وسیم اختر کے خلاف زرگر مارکیٹ کے تاجروں نے فراڈ کی 40 درخواستیں دی, جبکہ ملزم کے خلاف تھانہ اچرا میں 10 مقدمات درج ہیں. کیمرہ ٹیم کے ساتھ مدثر حسین, لاہور نیوز.